अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप सबको एक बार फिर खुश आमदीद बोल में रमज़ान, खुसूसी रमज़ान ट्रांसमिशन बोल एंटरटेनमेंट की। लेकिन इस वक्त आप हमें सिर्फ बोल एंटरटेनमेंट पर ही नहीं बल्कि बोल नेटवर्क के एक बहुत ही हमारे प्यारे रिलीजियस स्कॉलर और रिसर्चर हमें ज्वाइन करेंगे। हमें जूम से ऑनलाइन जेहलम से ज्वाइन किया हमारे प्यारे भाई इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने। अस्सलाम वालेकुम भाई। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। समी भाई, आपकी सारी ऑडियंस को मेरी तरफ से रमज़ान मुबारक। आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो भाई। जज़ाकल्लाह खैर। अली भाई, सबसे पहले तो पूरे पाकिस्तान को, पूरी दुनिया के मुसलमानों को आपकी तरफ से हमारी ट्रांसमिशन की जानिब से यकम रमज़ान बहुत बहुत मुबारक हो। अली भाई, रमज़ान के महीने के अंदर हमारा जो आज का उन्वान है वो ये है कि रमज़ान के आदाब क्या हैं, फ़ज़ाइल क्या हैं, और अगर इसे माशरती नज़र से देखें तो हमारे यहाँ फ़कत भूखे रहने को ही रोज़ा समझ लिया गया है। कुरान और हदीस की रोशनी से रोज़े की असल रूह क्या है, आप कैसे समझाएंगे हमें बात? देखें, कुरान पाक में अल्लाह ताला ने सूरतुल बकरा के अंदर एक पूरा कंप्लीट रुकू इसी से मुताल्लिक नाजिल फरमाया है। उसमें अल्लाह तबारक व तआला ने स्टार्ट ही में रोज़ों का मकसद बयान कर दिया। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, ए अहले ईमान, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं जैसा कि तुमसे अगली उम्मतों पर फ़र्ज़ किए गए थे, ताकि तुम परहेज़गारी की रविश इख्तियार करो। रोज़े में हम अल्लाह ताला की तरफ से हलाल करदा चीज़ों को भी वक्ती तौर पर अपने लिए हराम ठहरा लेते हैं, एक ख़ास टाइम ऑफ पीरियड के लिए। और इससे हमें यह दर्स मिलता है कि अगर हम रोज़े की हालत में एक ख़ास वक्त में हलाल चीज़ों को अल्लाह ताला की रज़ा की खातिर छोड़ देते हैं, तो गैर रमज़ान में या रोज़े के अलावा भी हमें अल्लाह ताला की हराम करदा चीज़ों को बदरजे औला छोड़ देना चाहिए उसके खौफ की वजह से। तो ये तकवे और परहेज़गारी की एक प्रैक्टिस है। बाकी आपकी बात दुरुस्त है। सही बुखारी में हदीस है कि जिस शख्स को उसका रोज़ा बेहयाई के कामों से, बुराई के कामों से, गुनाहों के कामों से, फहश गोई से ना रोक सके, तो अल्लाह ताला को ऐसे शख्स के भूखा और प्यासा रहने की कोई हाजत नहीं है। यानी उसका फर्ज तो अदा हो जाएगा, लेकिन जो असल रूह है उसकी रोजे की, उसको वो हासिल नहीं कर पाएगा। अच्छा अली भाई, एक जो एक आम ऑब्जर्वेशन है पिछले इतने सालों से रमज़ान में हम देखते आए हैं, कहते हैं कि इफ्तार के वक्त काफ़ी सादगी इख्तियार करनी चाहिए, दस्तरखान काफ़ी सादा होना चाहिए। जबकि हमारे यहाँ जकुम रमज़ान है भी आप देखेंगे कि हर तरफ एक इफ्तार पार्टियों का रिवाज शुरू हो जाएगा और बड़े बड़े दस्तरखान सजेंगे, उसमें बहुत ज़्यादा दिखावा शुरू हो जाएगा। इस बारे में हम अपनी माशरती इस्लाह कैसे कर सकते हैं? देखिए, बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस मौजूद है कि नबी इस्लाम का जो सदका और खैरात करने का मामला था, अल्लाह ताला की राह में खर्च करने का मामला था, वो रमज़ान मुबारक में तेज़ आंधी की तरह हुआ करता था। यानी आप बहुत ज़्यादा रकम अल्लाह ताला की राह में खैरात किया करते थे। और जाहिर है कि उसकी आजकल की मॉडर्न फॉर्म जो है वो इफ्तार का ही इशू है, और इफ्तार में गरीब लोगों के साथ अच्छे खाने जुड़े हुए होते हैं। रही वो पार्टियां जो एलीट क्लास के अंदर होती हैं, मैं उनकी बात नहीं कर रहा, लेकिन उमूमन जो हमारे यहाँ दस्तरखान अवेलेबल होते हैं वो गरीबों के लिए खाने पीने का मामला है। और इसमें इस चीज़ का भी लिहाज नहीं करना चाहिए कि उस इफ्तार में कोई रोज़ादार आया है या बगैर रोज़ादार आया है, कोई मुस्लिम आया है या नॉन मुस्लिम आया है, सबके लिए सदका और खैरात का मामला होना चाहिए। जहां तक नुमाइश का ताल्लुक है तो वो किसी शख्स की एक इंडिविजुअल मामला हो सकता है। हम किसी को पिन पॉइंट करके ये नहीं कह सकते कि इसने जो ये इफ्तार का प्रोग्राम किया है रियाकारी के लिए किया है। अलबत्ता वो शख्स अपने आप को जरूर डराएगा कि रियाकारी की हुई इबादत अल्लाह ताला के हुजूर कबूल नहीं है। मुस्नद अहमद में हदीस मौजूद है कि जिसने दिखलावे के लिए नमाज पढ़ी उसने शिर्क किया, जिसने दिखलावे के लिए रोजा रखा उसने शिर्क किया, जिसने दिखलावे के लिए सदका किया उसने शिर्क किया। हालांकि ये तीनों इबादतें खास अल्लाह के लिए हैं, लेकिन इसमें भी अगर दिखलावा आ गया तो गोया कि आपने खुदा के साथ शरीक कर लिया अवाम को, जिनको दिखाने के लिए आप कर रहे हैं। इसी को शिर्क असगर भी कहा जाता है, रियाकारी। अच्छा अली भाई, रमज़ान में हम ज़ाती इस्लाह पर तो ध्यान देते हैं कि हम रोज़े में माशरती इस्लाह हम कैसे कर सकते हैं साथ साथ जब हम रोज़े में हों? तो
معاشرتی اصلاح دیکھیں اس اعتبار سے تو ہونی چاہیے کہ ہمیں اپنے ارد گرد جو غریب لوگ ہیں ان کا خیال رکھنا چاہیے. سنن نبی داؤد کے اندر حدیث کو مشروع فرمایا کہ روزے کی حالت میں جو انسان سے چھوٹی غلطیاں ہو جاتی ہیں, کبھی زبان سے کوئی ایسی بات نکل گئی, کوئی گناہ کا کام ہو گیا, اس کے کفارے کے طور پر اور مساکین کے لیے ایک سپورٹ کے طور پر صدقہ فطر کو مقرر فرمایا, جو ہر مسلمان نے دینا ہے اپنے گھر کے ہر فرد کی طرف سے. بالکل. صدقہ فطر وہ 1 سا گندم یا کوئی بھی اجناس میں سے جنس ہو سکتی ہے, کھجور, پنیر, اور اس کی مالیت بھی دی جا سکتی ہے. تو یہ اسی لیے ہے کہ ہم غریب لوگوں کا خیال رکھیں. تو معاشرتی لیول کے اوپر غریبوں کا خیال رکھنا چاہیے, خصوصاً جو تعلق رکھنے والے مزدور طبقے سے تعلق رکھتے ہیں لوگ, وہ عموماً رمضان مبارک کی راتوں میں مزدوری کا کام کرتے ہیں, دن کو روزہ رکھتے ہیں. لیکن پنجاب میں تو اس طرح کا ٹرینڈ نہیں ہے. عموماً روزے داروں کا جو معاملہ ہے وہ یہاں پر آلموسٹ آپ سمجھ لیں 1% ہی روزہ دار آپ کو ملیں گے مزدور طبقے میں, اور وہ بھی بڑی مشکل سے رکھتے ہیں. تو میرا خیال ہے جو لوگ مزدوری کرنے والے لوگ ہیں ان کا خیال رکھا جائے, ایٹ لیسٹ 1 مہینے کا راشن ان کو ڈلوا دیا جائے تاکہ وہ بھی رمضان کی خوشیوں میں اپنی فیملی کے ساتھ شریک ہو سکے. نہیں علی بھی بہت اچھی بات کہی آپ نے کہ یہ جو راشن ڈلوانے والی بات ہے نا, مجھے لگتا ہے اگر ہم اپنے آس پاس صرف آس پاس کے لوگوں کے خیال رکھنا شروع کر دیں, جیسے رشتہ دار ہیں, آپ کے کوئی نہ کوئی ضرورت میں رشتہ دار ہوتے ہیں, رشتہ داروں کا, پڑوسیوں کا خیال رکھنا شروع کر دیں, تو مجھے لگتا ہے کہ ہر ایک انسان اپنے آس پاس کے کافی لوگوں کا احساس کر کے اس کا خیال رکھ سکتا ہے. اچھا ایک سوال علی بھائی تھوڑا سا ہے کہ جب بھی ہم رمضان ٹرانسمیشنز کرتے ہیں یا کچھ بھی سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں, لوگ کافی کامنٹس بھی کرتے ہیں. اب میڈیا چاہے الیکٹرانک میڈیا ہو یا سوشل میڈیا, اب کیا سمجھتے ہیں, کیا ذمہ داری بنتی ہے کہ رمضان مبارک میں گھریلو انٹرٹینمنٹ پروگرامز کرنے چاہیے یا اصلاحی اور شعوری پروگرامز کرنے چاہیے رمضان کے اندر؟ جی اصلاحی اور شعوری پروگرام ہمارے نزدیک تو رمضان کے علاوہ بھی اصلاحی اور شعوری پروگرام ہونے چاہیے. بالکل. دیکھیں انٹرٹینمنٹ کے جو پروگرام تھے, جب ہم لوگ میٹرک لائف میں تھے 1992 کی میں بات کر رہا ہوں, جی جی, تو اس وقت جو ہمارے پی ٹی وی کے اوپر انٹرٹینمنٹ کے پروگرام بھی لگتے تھے وہ بڑے مورل لیسن والے ہوتے تھے. ڈرامے آپ دیکھ لیں, گیسٹ ہاؤس لگتا تھا, اندھیرا اجالا, اور اسی طریقے سے من چلے کا سودا, آغوش, یہ وہ ڈرامے تھے جنہوں نے لوگوں کی زندگی تبدیل کی ہے. بے شک. آج کل کے ڈراموں میں انٹرٹینمنٹ میں ان لوگوں کی زندگی دکھائی جاتی ہے جو پاکستان کے معاشرے کا 0.00001% بھی نہیں ہے, شاید اس سے بھی کم ہو. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ انٹرٹینمنٹ اگر سیکھنی ہے تو وہ پرانے ڈراموں سے سیکھی جائے. پلس یہ ہے کہ ڈاکومنٹریز کے اوپر زور دینا چاہیے, اچھی ڈاکومنٹریز ہونی چاہیے جن سے ہم پبلک کو ایجوکیٹ کر سکیں, رمضان میں بھی اور غیر رمضان میں بھی. اور رمضان مبارک میں چونکہ ایک نیکیوں کا موسم ہے, شیطان قید کر دیا جاتا ہے. سرکش جو شیاطین ہیں, سارے شیاطین تو قید نہیں ہوتے, انسانوں کے شیاطین تو پھر رہے ہیں ادھر ہی. اچھا, تو سرکش شیاطین کو قید کر دیا جاتا ہے, تو ایک ماحول بنا ہوتا ہے. تو اس میں نیکی کی دعوت اگر کی جائے, لوگوں کو حقوق اللہ اور حقوق العباد کے پوائنٹ آف ویو سے ایجوکیٹ کیا جائے, تو بقیہ کے 11 مہینوں کی زندگی وہ اچھے طریقے سے گزار سکتے ہیں. یعنی اس مہینے کو ہم باقاعدہ اپنی روحانی جسمانی تربیت کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. یعنی اس مہینے سے ہم اگلے 11 مہینے کی ہم بنیاد بنا سکتے ہیں. اور علی بھی آپ کی بات بہت اچھی لگی کہ جو اصلاحی پروگرام ہے یہ صرف رمضان میں ہی نہیں, رمضان کے علاوہ بھی ان کا خاص وقت مختص ہونا چاہیے کہ ڈیلی کم از کم جو دیکھنا چاہتا ہے, سیکھنا چاہتا ہے, اس کو موقع ملے. ایسے پروگرامز ان کے لیے بھی ہونے چاہیے. علی بھائی آپ کا بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کا. انشاءاللہ آپ سے کل پھر ملاقات ہوگی. دعا میں یاد رکھیے گا, اپنا بہت خیال رکھیے گا. السلام علیکم. جی ناظرین, اب ہم بڑھتے ہیں ایک بریک کی طرف, حاضر ہوتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد. دیکھتے رہیے رمضان میں بول.